बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, उम्मीद है आप लोग सब खैर व आफ़ियत से होंगे। आज की जो बड़ी ख़बर है वो ईरान के हवाले से है। ईरान के जो सदर हैं वो इस दुनिया में नहीं रहे, उनका इंतकाल हो चुका है और ये अब कन्फर्मेशन आ रही है कि वो इस दुनिया से कूच कर चुके हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको इससे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली हमारी अपडेट्स आपको फौरी मिलती रहे। आपको अपडेट करता चलूँ कि ये जो हादसा है, जो वाक़या है वो पेश कैसे आया। ये हेलीकॉप्टर हादसा हुआ है। हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बहक होने वाले ईरान के सदर इब्राहिम रईसी का जस्द खाकी मिल गया। ईरानी ईरानी बिलाल अहमद ने ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर के जस्द खाकी की हेलीकॉप्टर के मलबे से मिलने की तस्दीक कर दी है। इसकी जैसे कि मैंने आपको बताया कि अब उनके जस्द खाकी की तस्दीक भी हो चुकी है। ईरानी बिलाल अहमद का कहना है कि मैयतों को तब्रेज़ मुंतकिल किया जा रहा है। तब्रेज़ उनका कैपिटल है, वहाँ पे उसको मुंतकिल कर रहे हैं। ईरानी हुकाम के मुताबिक कुछ लाशें जलकर नाकाबिल शनाख्त हो गई हैं। अब मैं आपको बताऊं कि ये हादसा पेश कैसे आया। जो ईरानी सदर थे वो 3 रोज़े दौरे पे आज़रबाईजान गए हुए थे। वहाँ पे उन्होंने 2 डैम्स का इफ्तिताह किया है। वहाँ पे वो अपने प्रोजेक्ट लगा रहे हैं काफ़ी आज़रबाईजान में, तो उसके हवाले से वो है उनके पास ही है बॉर्डर के, तो वो हेलीकॉप्टर का यूज़ ही करते हैं। हेलीकॉप्टर के ज़रिए आज़रबाईजान जाते आते रहते हैं। वो ऐसे ही अपने रूटीन के मुताबिक 2 डैम्स का इफ्तिताह करने के लिए आज़रबाईजान गए। वहाँ पर उन्होंने एक तकरीब में शिरकत की। उनके साथ हमरा उनके वज़ीर ख़ारजा भी शामिल थे और मज़ीद 9 अफराद उनके साथ मज़ीद शामिल थे। ये मुख्तलिफ़ 3 हेलीकॉप्टरों की सूरत में गए। जो जब जाए ये लोग यहाँ से ईरान से गए हैं तब्रेज़ से, तो तब ये लोग 3 हेलीकॉप्टरों में मुख्तलिफ़ हेलीकॉप्टरों में शामिल थे। लेकिन वापसी पर ये वज़ीर ख़ारजा और ईरानी जो सदर हैं इब्राहिम रईसी, ये एक ही हेलीकॉप्टर पे शरीक हो गए। इसके हवाले से भी आपको बताऊंगा बाद में कि ये भी अफवाहें आ रही हैं कि ये दोनों एक ही हेलीकॉप्टर में क्यों बैठे, ये अपने मुख्तलिफ़ हेलीकॉप्टरों में वापस क्यों नहीं आए। तो इसके हवाले से भी आगे आपको अपडेट दूंगा। बहरहाल ये उधर पहुँचे, इन्होंने अपनी तकरीब में शिरकत की, वहाँ पे इन्होंने एक स्पीच की और उसके बाद वो डैम का इफ्तिताह करने के बाद वापस तब्रेज़ आ रहे थे। तब्रेज़ ये वापस जब आ रहे थे तो इनका जो एयरप्लेन है वो हेलीकॉप्टर सॉरी वो उड़ा वहाँ से आज़रबाईजान से और तब्रेज़ के लिए रवाना हुआ। ये रास्ते में मशरक़ी आज़रबाईजान का इलाका था, वहाँ पर इसको हादसा पेश आया। अभी ये कंफर्म नहीं हुआ कि ये हादसा कैसे पेश आया, क्या इसकी तकनीकी कोई वजह थी, उसकी वजह से ये पेश आया, या किसी चीज़ ने इसको हिट किया, या किसी मिसाइल ने या किसी ड्रोन ने इसको हिट किया, या कोई फ़नी ख़राबी के बायस ये हादसा पेश आया। ये भी किसी किस्म की कोई इसके मुतालिक अभी अब रिपोर्ट नहीं सामने आई। तो ये हादसा मशरक़ी आज़रबाईजान में पेश आया और उनका हेलीकॉप्टर वहाँ पे ख़राब हुआ। ये जो आपको इलाके के बारे में बताता चलूँ, ये एक बहुत ही पहाड़ी इलाका है। यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सर्दी पड़ रही थी और धुंध भी बहुत ज़्यादा थी, बारिश भी हो रही थी जब ये हादसा पेश आया। तो उनका हेलीकॉप्टर सीधा एक पहाड़ के अंदर जाके गिरा। जैसे ही पहाड़ के गिरा तो 2 घंटे बाद इमदादी जो रेस्क्यू टीमें हैं वो वहाँ पे पहुँचना शुरू हुई। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया ये पहाड़ी इलाका बहुत ज़्यादा घना इलाका है, घना जंगल था यहाँ पे। तो वहाँ पे रेस्क्यू टीमों को काफ़ी दुश्वारी पेश आई। मुसलसल उनके 15 घंटे ऑपरेशन जारी रहा। ये 15 घंटे उनको लगे, वो 15 घंटे उनको ढूंढते रहे, लेकिन हेलीकॉप्टर और उसका कोई नाम निशान नहीं मिला। इसके हवाले से तुर्की ने, मिस्र ने, लीबिया ने, शाम ने, उर्दन ने, काफ़ी यहाँ तक कि सऊदी अरब ने भी ईरान को पेशकश की कि हम इस रेस्क्यू ऑपरेशन में शिरकत करते हैं। लेकिन ये उन्होंने खुद ही, उनके आर्मी चीफ ने और उनके खुद ही फोर्सेस ने ये सर अंजाम दिया। उन्होंने ड्रोन्स के ज़रिए, सैटेलाइट्स के ज़रिए इसको कवर किया, वो पूरे एरिए को। ये तकरीबन आप लोग कह लें 100 किलोमीटर का एरिया था जिसको उन्होंने कवर किया ड्रोन्स के ज़रिए और उनको तलाश जारी रखी। लेकिन उनको कहीं पे भी उनका कोई भी नामो निशान नहीं मिला। 15 घंटे बाद जाकर एक ड्रोन के ज़रिए उनको फुटेज मिली। ड्रोन से उन्होंने देखा कि एक हेलीकॉप्टर का मलबा गिरा हुआ है। तो रात बहुत हो चुकी थी, तो उन्होंने पैदल ही इसको मतलब ऑपरेशन को जारी रखने का फ़ैसला किया और किसी भी किस्म के मतलब हेलीकॉप्टर वगैरह यूज़ करने की उन्होंने ज़रूरत नहीं समझी, क्योंकि आपको पता है कि मज़ीद कोई खुशगवार नाखुशगवार वाक़या ना पेश आ जाए। इसीलिए उन्होंने कहा कि
اس کو پیدل ہی آپریشن کو کیری کرتے ہیں. وہ آپریشن پیدل ہی کیری کرتے کرتے تقریباً 2 سے 3 گھنٹے ان کو لگے اس مقام پہ پہنچنے کے لیے جس سے سیٹلائٹ نے نشاندہی کی تھی. تو وہاں پہ جب وہ پہنچے تو وہاں پہ ان کو ڈیڈ باڈیز کے علاوہ کچھ بھی نہیں ملا. یہاں تک کہ کچھ ڈیڈ باڈیز ایسے ہیں جن کی شناخت بھی نہیں ہو سکی. جیسے کہ میں نے آپ کو ویڈیو کے سٹارٹ میں بتایا تھا کہ یہ 9 افراد تھے ٹوٹل جو ہیلی کاپٹر میں شریک تھے. تو ان کی شناخت کے قابل بھی نہیں ڈیڈ باڈیز رہی تھی. اور ملبہ پوری طرح تباہ ہو چکا تھا, ہیلی کاپٹر پوری طرح تباہ ہو چکا تھا, کسی بھی قسم کی کوئی بھی بچنے کے چانسز نہیں رہے تھے. اور بہت ہی مشکل سے آپ کہیں کہ انہوں نے ابراہیم رئیسی کے اور ان کے جو وزیر خارجہ ہیں ان کی ڈیڈ باڈیز کی پہچان کی اور ان کو پھر تبریز کے جو ان کا ہے ایران کا شہر وہاں پہ ان کو منتقل کر دیا. اب اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ انٹرنیشنل میڈیا اس کو بہت کوریج دے رہا ہے. جیسے کہ آپ کو پتہ ہی ہوئے گا کہ ایران نے پچھلے دنوں کیسے اسرائیل کو ناکہ چنے چبھائے, اسرائیل کے اوپر ڈرون حملے کیے, اسرائیل کے اوپر 400 سے 500 میزائل لانچ کیے جو کہ اس کے مختلف شہروں میں جا کے لگے اور اسرائیل کو اچھا خاصا نقصان پہنچا تھا جب ایران نے اس کے اوپر ڈرون حملے کیے. تو کہا جا رہا ہے کہ یہ جو حملہ ہے اس کو اسرائیل کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے کہ یہ اسرائیل کا جو موساد ہے ایجنسی ان کی اس کا کام ہے یہ. لیکن اس کے متعلق ابھی کوئی بھی اتھینٹک خبر نہیں آئی ہے کہ واقعی یہ موساد نے کیا ہے یا اسرائیل کا کام ہے یا امریکہ کا کام ہے. یہ اس کے متعلق ابھی کوئی بھی اتھینٹک خبر نہیں آئی ہے. لیکن ایران کی طرف سے بھی اس کے متعلق کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دی گئی. ان کے جو سپریم لیڈر ہیں آیت اللہ خامنائی ان کی طرف سے بھی ایسی کوئی ابھی نئی بات چیت ایسی کوئی پریس کانفرنس کی گئی اور نہ ہی ان کے میڈیا کی طرف سے کوئی رپورٹنگ کی گئی ہے کہ یہ اسرائیل کا کام ہے. بہرحال جو انٹرنیشنل میڈیا جو انٹرنیشنل صحافی ہیں جن کی نظر ہے اس معاملے کے اوپر پورے, ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ اسرائیل کا کام ہو سکتا ہے کہ اس نے اس چیز کا بدلہ لیا ہو, اس چیز کا انہوں نے انتقام لینے کے لیے یہ سب کیا ہو, تو یہ ان کا کام ہو سکتا ہے. لیکن جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ کسی ڈرون کی, کسی میزائل کی, کسی قسم کی کوئی ہٹ کرنے کی ابھی کوئی خبر نہیں آئی کہ ہیلی کاپٹر کو کسی چیز نے ہٹ کیا ہو زمین سے یا ہوا سے ہی کسی نے اس کو ہٹ کیا ہو. اس کے متعلق کوئی ابھی خبر نہیں آئی ہے. اس کے حوالے سے آپ کو میں بتاتا چلوں کہ جیسے کہ اسرائیل پہ الزامات لگ رہے ہیں تو ان کے بھی جو ہیں ان کے بھی وزیر خارجہ جو ہیں اسرائیل کے, ان کی بھی طرف سے ایک بیان سامنے آیا ہے. انہوں کا کہنا ہے کہ اس میں ہمارا کسی قسم کا کوئی مداخلت نہیں ہم نے کی. اس میں یہ ایک حادثہ انہوں نے قرار دیا ہے کہ اس کو حادثاتی موت ہی قرار دیں, اس سے ہمارا کسی طرح کا کوئی تعلق نہیں ہے اور ہم نے اس میں کسی قسم کی کوئی مداخلت نہیں کی. یہ ان کا جو ہیلی کاپٹر ہے وہی کسی طرح خراب ہوا ہے اور اس کی وجہ سے ہی ان کی موت ہوئی ہے. اس میں ہم نے کوئی کسی قسم کا کوئی ہم نے مداخلت نہیں کی. یہ اسرائیل کے وزیر خارجہ کی طرف سے بھی بیان آیا کہ انہوں نے اس سے صاف انکار کیا ہے کہ ہم نے کوئی مداخلت نہیں کی. اب یہ آپ کے اوپر ہے اور آئندہ جو اپڈیٹس آئیں گی اس سے پتہ چلے گا کہ آیا یہ واقعی سچ بول رہے ہیں وزیر خارجہ ان کے یا جھوٹ بول رہے ہیں یا واقعی کسی چیز نے ان کو ہٹ کر کے گرایا گیا. تو بہرحال کنفرم جو خبر یہی آ رہی ہے کہ وہ اس دنیا سے انتقال کر چکے ہیں اور آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ ان کے لیے دعائیں مغفرت کریں اور جو انہوں نے نیک کام کیے ہیں ان کے لیے آپ بھلائی کی اور خیر کی دعا کریں. شکریہ.